अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 14 सितंबर 2018 है। 4 मुहर्रम 1440 इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से तारीख़ है। दोस्तों, मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें, गोल्ड रेट और रियाल रेट, ये तमाम मालूमात आपको मेरे इस चैनल पर मिलेंगी। प्लीज़ आप मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूं फौरी तौर पर आपको मिल सके। दोस्तों, कल मैंने आपसे न्यूज़ शेयर की थी कि आज पाकिस्तानी सफारतखाने की टीम जो है अबा का दौरा करेगी और इंडियन सफारतखाने की टीम नजरान और जजान का विज़िट करेगी। तो लिहाजा उसके बारे में मुकम्मल तफसील कल की ख़बरें जो मैंने शेयर की थी उसमें आप देख सकते हैं। लिहाजा आज की मैं इन ख़बरों के अंदर उनकी मज़ीद मालूमात नहीं शेयर करूँगा क्योंकि उन्होंने आज ही इन सिटीज़ के अंदर विज़िट करना है। आप मेरी कल की ख़बरें वो देख लें। दोस्तों, सऊदी सिक्योरिटी इदारों ने एलामिया जारी किया है कि गुज़श्ता साल इस्लामी साल के आखिरी महीने में यानी ज़िलहज के दौरान ममलिकत में 47,000 अफराद को गिरफ़्तार किया गया है जो कि मुख्तलिफ़ जराइम में मुलव्वस पाए गए थे और कई हज़ार गाड़ियाँ भी पकड़ी गई हैं। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक ज़िलहज 1439 के दौरान ममलिकत के मुख्तलिफ़ इलाकों में चोरी, डकैती, मनशियात फ़रोशी और दीगर गैर अखलाकी जराइम में मुलव्वस 47,000 अफराद को गिरफ़्तार कर लिया गया है। इनमें 13,000 अफराद खुफिया इतला पर मुख्तलिफ़ जराइम की वजह से गिरफ़्तार हुए हैं, जबकि 2,177 भीख मांगने वाले अफराद भी पकड़े गए हैं। 7,933 गाड़ियों को भी कब्ज़े में लिया गया है, जबकि 1,215 छीनी गई गाड़ियाँ भी इसमें शामिल हैं, जबकि 3,575 शराब की बोतलें भी पकड़ी गई हैं। मज़ीद 3,691 मुख्तलिफ़ किस्म के असले के हथियार भी पकड़े गए हैं। दोस्तों, इन तफसीलात से आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ममलिकत में सिक्योरिटी इदारे किस कदर मेहनत और लगन के साथ अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं कि जिसकी वजह से ही ममलिकत में तमाम अफराद सुकून के साथ रहते हैं। याद रहे कि ममलिकत में जराइम की शरह दुनिया के बड़े बड़े तरक्की याफ्ता ममालिक के लिहाज से बहुत कम है। और मज़ीद मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो जराइम है ये तो क़यामत तक ख़त्म नहीं होंगे। असल बात सिर्फ़ इनको कंट्रोल करना और इनमें कमी करना होता है, जिसमें ममलिकत के सिक्योरिटी इदारे बड़ी हद तक कामयाब हैं कि जिस पर हम इन्हें खराज तहसीन पेश करते हैं। दोस्तों, वो मेरे तमाम भाई जो कि असीर रीजन में रहते हैं वो ख़बरदार हो जाएं कि अगले 7 दिन बाद पूरे असीर रीजन में मोबाइल और सीट बेल्ट की जो मॉनिटरिंग करने वाली ट्रैफिक का निज़ाम काम करना शुरू कर देगा। लिहाजा महकमा ट्रैफिक ने ख़बरदार किया है कि 20 सितंबर से ये निज़ाम भरपूर तैयारी के साथ ट्रैफिक खिलाफ वर्जियाँ करने वाले अफराद को मॉनिटर करेगा। लिहाजा मोबाइल और सीट बेल्ट ड्राइविंग के दौरान किसी सूरत इस्तेमाल ना करें, वरना भारी जुर्माने आपको हो जाएंगे। दमाम से खबर आई है कि वजारत तजारत ने एक गैर मुल्की और एक सऊदी शहरी के ख़िलाफ़ कार्रवाई की है, जिसमें ये गैर मुल्की अपना कारोबार इस सऊदी शहरी के लाइसेंस पर करता था। दमाम की क्रिमिनल कोर्ट ने इस सऊदी शहरी का कानूनी तजारती लाइसेंस ख़त्म कर दिया है और इस पर 1 लाख रियाल का जुर्माना भी किया है। और इसी तरह से गैर मुल्की फ़र्द पर भी लाखों रियाल जुर्माना किया गया है और उसका कारोबार फौरी तौर पर बंद करा दिया गया है। और इस गैर मुल्की पर अब हमेशा के लिए सऊदीया आने पर पाबंदी लगा दी गई है। इन दोनों अफराद के ख़िलाफ़ लोकल अखबारात में इन्हीं के ख़र्चे पर इश्तिहारात भी जारी किए जाएंगे। वजारत तजारत ने मज़ीद कहा है कि अगर कोई भी गैर मुल्की किसी भी सऊदी शहरी के नाम से जारी किए गए लाइसेंस पर काम करता हुआ पकड़ा गया तो भारी जुर्माने और मुल्क से डिपोर्ट होने के लिए तैयार हो जाए और सऊदी शहरी भी सज़ा से नहीं बचेगा। अगर कोई गैर मुल्की ममलिकत में कारोबार करना चाहता है तो इसे ममलिकत में कारोबार के लिए कवानीन के मुताबिक जो तजारती लाइसेंस जैसे हासिल किया जाता है उस तरह से हासिल करे और फिर कारोबार करे। दोस्तों, सऊदी बैंकों के तर्जुमान ने कहा है कि सोशल मीडिया पर चलने वाली ख़बरें कि एटीएम कार्ड के ज़रिए आप बैंक लोन देना शुरू कर रहे हैं सरासर गलत और बेबुनियाद ख़बरें हैं। लिहाजा तमाम बैंक पुराने तरीके से ही के मुताबिक ही बैंक लोन देंगे।
چند جعلساز پہلے ایسی خبریں پھیلاتے ہیں اور پھر لوگوں کو مختلف ذرائع سے کال یا میسج کر کے ان کے اے ٹی ایم کی معلومات حاصل کرتے ہیں اور پھر فراڈ کے ذریعے ان کے اکاؤنٹ خالی کر دیتے ہیں۔ لہٰذا مملکت میں موجود تمام افراد ہوشیار ہو جائیں۔ دوستو، ابو سکینہ روڈ پر ایک ٹریفک حادثہ ہوا ہے جس میں 2 افراد جاں بحق اور 4 زخمی ہو گئے ہیں۔ یہ روڈ حادثات کی روڈ کہلاتی ہے۔ اس میں اکثر بڑے بڑے حادثات ہوئے ہیں کیونکہ یہاں پر ایک خطرناک ڈھلان ہے جس کی وجہ سے کئی افراد جاں بحق اور زخمی ہو چکے ہیں۔ اس حادثے کی وجہ سے روڈ کافی دیر تک بند رہی۔ زخمی افراد میں کچھ کی حالت نازک ہے۔ دوستو، میں نے کل آپ سے ایک خبر شیئر کی تھی کہ جازان کے ایک ہاسپٹل میں ایک صفائی کارکن سے آکسیجن جو پائپ کی فٹنگ ہے اس کو کروایا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں کچھ مزید تفصیلات آئی ہیں کہ جازان کے صحبا کے ہاسپٹل میں وزارت صحت کی خدمات فراہم کرنے والے صفائی کارکن کی ویڈیو کلپ نے صحبا ہاسپٹل کے ڈائریکٹر کو برطرف کروا دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو کلپ وائرل ہوا جس میں دکھایا گیا ہے کہ ایک صفائی کارکن ہاسپٹل میں صحت کے عملے والی خدمات انجام دے رہا ہے۔ اخبار کے مطابق جازان کے محکمہ صحت کے ڈائریکٹر نے اس کا نوٹس لیتے ہوئے ہاسپٹل کے ڈائریکٹر کو ان کے منصب سے سپردوش کر دیا ہے۔ تحقیقات کے بعد کارکن کو بھی نکال دیا گیا ہے۔ اس نرس کی فائل بھی کھول دی گئی ہے جس نے صفائی کارکن کو صحت کی خدمات فراہم کرنے کی ہدایات کی تھیں۔ دوستو، مملکت میں سیاحتی یعنی ٹورسٹ ویزا سروس بہت جلد کھلنے والی ہیں۔ اس سلسلے میں بہت سارے غیر ملکی افراد اور سعودی شہریوں کو کافی زیادہ ملازمتوں کے مواقع میسر آئیں گے۔ اس سلسلے میں وزارت سیاحت نے تمام تیاریوں کو آخری شکل دینا شروع کر دی ہے۔ یاد رہے کہ مملکت میں اس وقت بڑے وسیع پیمانے پر بڑے بڑے ثقافتی مقامات پر بھرپور طریقے سے کام جاری ہے۔ جدہ میں سیکیورٹی اداروں نے ایک شخص کو گرفتار کیا ہے جس نے اسلحے کے زور پر ایک دکان میں ڈکیتی کی کارروائی کی ہے۔ یہ شخص دکان سے بڑی رقم لوٹ کر فرار ہو گیا۔ گشت پر مامور سیکیورٹی اہلکاروں نے شکایت ملتے ہی علاقے کو گھیرے میں لے لیا اور ڈاکو کے حلیے اور گاڑی کی معلومات حاصل کر کے صرف 1 گھنٹے میں اس کو جا دبوچا ہے۔ کارروائی کے لیے اسے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو کلپ وائرل ہوا جس میں ایک طائف کا نوجوان موٹر سائیکل پر کھڑے ہو کر نہایت خطرناک انداز میں موٹر سائیکل چلا رہا ہے۔ محکمہ ٹریفک نے اس کو گرفتار کر لیا ہے اور اسے بھاری جرمانے کی سزا دی ہے تاکہ دوسروں کے لیے عبرت کا مقام بن سکے۔ ریاض میں بلدیہ کی ٹیم نے ایک غیر ملکی شخص کو گرفتار کیا ہے جس کے قبضے سے سگریٹ کی ایک بڑی مقدار برآمد ہوئی ہے اور اس کی گاڑی جو کہ اس نے گاڑی میں چھپائی ہوئی تھی۔ سگریٹس کو قبضے میں لے کر انہیں ضائع کر دیا گیا ہے۔ مزید اس غیر ملکی کو تفتیش کی ٹیم کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ دوستو، ریاض میں ٹیکسی سروس کا تقریباً اختتام 2019 کے آخر تک ہو جائے گا کیونکہ 2019 کے اختتام تک میٹرو جو سروس ہے اس کو ہنگامی بنیاد پر اس پر کام ہو رہا ہے اور اس کا لازمی 2019 کے اختتام تک افتتاح کر دیا جائے گا۔ میٹرو پروجیکٹ ریاض شہر میں پبلک ٹرانسپورٹ کی جامع منصوبے کا ایک حصہ ہے۔ اس کے تحت میٹرو کے پہلو بپہلو بس سروس اور اس کے اسٹیشن بھی قائم کیے جا رہے ہیں۔ اس کی بدولت سعودی دارالحکومت میں رہنے اور آنے جانے والوں کو آمد و رفت میں بہت زیادہ آسانی پیدا ہو جائے گی۔ یمنی حوثی باغیوں کی جانب سے نجران پر ایک بلسٹنگ میزائل فائر کیا گیا جسے سعودی سیکیورٹی ڈیفنس سسٹم نے بڑی کامیابی سے فضا میں تباہ کر دیا ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ کئی سالوں سے یہ 194 بلسٹک میزائل تھا جو کہ سعودی عرب پر حوثی باغیوں کی جانب سے فائر کیا گیا ہے۔ دوستو، یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو آپ لائک ضرور کریں گے، اس کو دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا۔ روزانہ کی بنیاد پر سعودی عرب سے کے متعلق تازہ ترین خبریں اور ریال ریٹ اور گولڈ ریٹ یہ تمام معلومات آپ کو میرے اس چینل پر ملیں گی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔